बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रात गए बहुत बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं। एक तो इसराइल ने गोलान हाइट्स का जो आधा हिस्सा रहता था उस पर भी कब्जा करने के लिए बड़ी तादाद में फौज को शाम में दाखिल कर दिया है। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि नाज़रीन रूस ने 48 घंटों का वक्त दे दिया है तुर्की को और बड़ी धमकी दी है कि 48 घंटे के बाद ईरान और रूस जो है वो एक बहुत बड़ा अटैक न सिर्फ दहशत गर्दों बल्कि तुर्की के ऊपर भी करने जा रहे हैं, जिसके बाद तुर्की के होश उड़े और तुर्की ने हंगामी तौर पर राब्ता दहशत गर्दों के कमांडर से किया है। इसकी तमाम तर डिटेल आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ और तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि शाम के अंदर जो आग जली हुई है, जो इस वक्त जंग लगी हुई है, इस वक्त दहशत गर्दों की पेशकदमी जारी है। दहशत गर्द मुख्तलिफ इलाकों पर इलाके फतह करने का दावा करते जा रहे हैं, लेकिन ग्राउंड फैक्ट्स हम आपको बता रहे हैं कि बिल्कुल उसके बरक्स हैं। अब नाज़रीन जो खबर आ रही है वो ये है, इसराइल को नाज़रीन बिल्कुल अंदाजा हो गया है कि अब अगले 48 घंटों के दौरान मामलात काबू से बाहर हो जाएंगे। उसकी वजह यह है कि दोहा के अंदर नाज़रीन ईरान, उसके बाद तुर्की और रूस की एक अहम तरीन मीटिंग हुई है। उस मीटिंग के अंदर जो रूस है उसने तुर्की को वाज़े तौर पे कहा है कि मैं 48 घंटे का टाइम दे रहा हूं। इससे पहले ना तो रूसी फौज जो है मैदान में खुलकर आई है और ना ही हमने बड़े लेवल के ऊपर ऑपरेशन शुरू किया है। अभी सिर्फ ये छोटा छोटा चिदा चिदा से हमले किए जा रहे हैं। लेकिन हम आपको ये बता दें कि 48 घंटे का टाइम है। अगर 48 घंटों के अंदर जंग बंद ना हुई और दहशतगर्द जो हैं उन्होंने वापस ना पलटे तो फिर तुर्की समेत दहशतगर्दों के तमाम तर ठिकानों के ऊपर ईरान और रूस की जानिब से हमला किया जाएगा और हमले ऐसे खौफनाक होंगे कि जिसके बारे में तुर्की इमेजिन भी नहीं कर सकता। और उसके बाद उन्होंने कहा कि जब ये जंग शुरू हो जाएगी तो फिर अक़वाम मुत्तहिदा क्या, तुर्की क्या, ये तरले भी करते रहेंगे तो फिर जंग बंद नहीं होगी। ये बात ज़हन में रहे। और उसके साथ ही नाज़रीन जो उस मुआहदे के अंदर मजमूई तौर पे बातचीत हुई है वो जंग बंदी की हुई है कि फौरी तौर पे दहशतगर्द जो हैं उनको हमले बंद करने के लिए तुर्की कहेगा, क्योंकि तुर्की इसको टोटल सपोर्ट कर रहा है। और इसके साथ ही रूस ने कहा है कि जो इनकी जेन्युइन अपोजिशन है शाम की, वो बशार अल असद की हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करेगी। जो मामलात उनके जायज़ हैं वो आपस में उनके सियासी तौर पर हल करेंगे। उन्होंने कहा कि लेकिन जो जुलानी है जिसके बारे में कहा जा रहा है जी कि ये अमीरुल मुजाहिदीन है, तो ये क्या क्या ख्वारिज की जानिब से उसे कहा जा रहा है, इस बात पे इत्तफाक हो गया है कि जी ये एक दहशतगर्द है और दहशतगर्द जो है वो इन मुज़ाकरात या मामलात का हिस्सा नहीं बनेगा, क्योंकि इसकी मौजूदगी जो है वो मुज़ाकरात को सबूताज कर सकती है। और ये चूंकि एक सर्टिफाइड दहशतगर्द है, पहले दाइश का हिस्सा था, अब नाम बदल के ये सामने आ गया है, तो उन्होंने इस बात पे इत्तफाक कर लिया बशमूल तुर्की के कि जुलानी जो है इन मामलात का और जो बशार अल असद की हुकूमत के साथ बातचीत होगी उसका हिस्सा नहीं होगा और ये वहां पे रहेगा भी नहीं, इसको शाम से निकाला जाएगा। तो नाज़रीन, एक बात तो क्लियर हो गई कि जुलानी जो है वो दहशतगर्द डिक्लेयर्ड है, इंक्लूडिंग रशिया, ईरान और अब तुर्की ने भी इसको एडमिट कर लिया कि वो इस मामले का हिस्सेदार नहीं बनेगा। उसके बाद नाज़रीन ये कहा गया है कि चूंकि जो उनकी अपोजिशन है उनके जो मामलात हैं वो तय होंगे, सियासी मामलात का हल निकाला जाए। उन्होंने कहा कि अभी तक जो ये आगे बढ़ते चले जा रहे हैं तो इनको हिकमत अमली के तहत आगे आने दिया है। इसके बाद जब ईरान की जानिब से और रशिया की जानिब से बड़े स्केल पे हमले किए जाएंगे तो फिर उन्होंने कहा कि माजी भी इस चीज का गवाह है और हम आपको बता दें कि हम किसी सूरत भी दहशत गर्दों के कब्जे में शाम को नहीं जाने देंगे, किसी सूरत भी ये हमारे लिए काबिल कबूल नहीं है। तो नाज़रीन, तुर्की ने इस बात पर इत्तफाक कर लिया। फौरी तौर पर तुर्की ने राब्ता किया दहशत गर्दों के सरबराह से और अगले 48 घंटों के दौरान क्या होने वाला है नाज़रीन, अगर तो जंग बंद नहीं होती तो एक बड़ी खून रेज जंग होगी जिसमें दहशत गर्दों का कला कमा किया जाएगा और फिर इन्होंने सर पे बाजू रख लेने कि ये हमारे साथ तो बड़ी ज्यादती होगी, ये तो मुजाहिदीन इस्लाम के लश्कर जो है वो मार दिए हैं। हालांकि ये मुजाहिदीन इस्लाम के लश्कर गजा की जानिब बढ़ने चाहिए थे, लेकिन नाज़रीन ये मुनाफिकीन का वो टोला है, ये दहशत गर्दों का वो टोला है, दीन फरोशों का ये टोला है जो सिर्फ और सिर्फ डॉलर इनको जब मिलते हैं तो इनको इशारा मिलता है और ये कठपुतलियां जो है वो डांस शुरू कर देती हैं। अब नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि अब इनको इसराइल को अंदाजा हो गया है कि अगले 48 घंटों में या तो तुर्की जंग बंदी की जानिब बढ़ेगा या फिर और मामलात होंगे। उन्होंने क्या किया है, उन्होंने गोलान हाइट्स के ऊपर
حملہ کر دیا ناظرین۔ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ گولان ہائٹس کا کچھ حصہ جو ہے وہ ان کے پاس ہے، اور کچھ حصہ جو ہے وہ گولان ہائٹس کا ابھی بھی شام کے قبضے میں۔ اب شام جو ہے اس کا جو باقی حصہ ہے وہ قبضے میں لینے کے لیے اسرائیل نے حملہ کیا ناظرین۔ بہت بڑی تعداد میں انہوں نے فوج اور ٹینک گولان ہائٹس سے حملہ کرتے ہوئے آگے بڑھانے شروع کر دیے ہیں، اور دعویٰ کیا کیا ہے انہوں نے کہا ہے جی کہ چونکہ وہاں پہ ایک یو این کی پوسٹ تھی جس کے اوپر اٹیک ہوا ہیڈ کوارٹر کے اوپر، اور اس کو بچانے کے لیے ہم جا رہے ہیں، ہم تو ناظرین یہ ایک صرف بہانہ ہے، ورنہ اقوام متحدہ کے جو لبنان کے اندر اڈے تھے ان کے اوپر تو خود یہ حملہ کرنے والا تھا۔ یہ تو اقوام متحدہ کے کتنے کارکنان ہیں جن کو مار چکا ہے، تو یہ اس کے منہ سے اس طرح کی باتیں بڑی عجیب لگتی ہیں جی کہ ہم اقوام متحدہ کے جو وہاں پہ ایک اڈا اس کو بچانے کے لیے چاہ رہے ہیں۔ تو یہ ایک سارا ڈرامہ ناظرین۔ الجولانی اور یہ سارے انہوں نے بتا دیا کہ ترکی نے ہم سے رابطہ کر لیا اور بتایا کہ 48 گھنٹوں میں جنگ بند کرنی ہے، ادروائز روس کی جانب سے حملے کیے جائیں گے، ایران کی جانب سے میزائل حملے کیے جائیں گے۔ ایران نے ناظرین اپنے خصوصی ڈرونز بھیج کر تمام تر لوکیشن جو ہے ان کی جانچکاری حاصل کر لی ہے، کتنا فاصلہ ہے، کس قسم کے ہتھیار ان پہ استعمال کرتے ہیں، یہ تمام تر چیزیں۔ اور اگر ناظرین 48 گھنٹے میں جنگ بند نہیں ہوتی تو یہ پھر جنگ جو ہے وہ ساؤتھ لبنان بارڈر اور شام کے بارڈر سے شروع ہوگی، اس کے بعد حما ہے، اور اس کے بعد اس کے علاوہ جو دیگر ایریاز ہیں وہاں پہ یہ جنگ پھیلتے پھیلتے کافی ایریا جو ہے اس کو گھیر لے گی۔ بہرحال ناظرین اس وقت جو تازہ ترین معاملات یہ ہیں کہ اسی دوران جب ابھی روس نے دھمکی دی ہے، اسی دوران روسی ایئر فورس کی جانب سے کیے جانے والی تازہ ترین کارروائیوں کے اندر دہشت گردوں کی 200 کے قریب تعداد ہلاک ہو چکی ہے۔ ناظرین یہ شام سے لے کر ابھی تک کی کارروائیاں ہیں جس میں 200 دہشت گرد مارے گئے ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ تو ابھی سٹارٹنگ ہے، ابھی تو ہم نے حملے شروع نہیں کیے، ابھی تو ایران میدان جنگ میں نہیں آیا، ابھی تو عراق میدان جنگ میں نہیں آیا۔ انہوں نے کہا کہ اس کے بعد ہم کسی قسم کا کوئی لحاظ نہیں کریں گے۔ پیوٹن نے واضح طور پہ میسج دے دیا ترکی کو، اور ناظرین ترکی جس قدر ننگا ہو سکتا تھا وہ ہو چکا ہے۔ جس قدر امریکہ، اسرائیل اور سارے کے سارے ممالک کھل کر سامنے آ گئے اور انہوں نے کہہ دیا کہ ہم اس دہشت گرد ٹولے کی نہ صرف سپورٹ کریں بلکہ ہم بشار الاسد کی حکومت جو ہے اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں۔ اور تو اور ناظرین عرب امارات، سعودی عرب، انہوں نے کیا تک کہہ دیا ہے، انہوں نے کہا جی کہ ایران کے ساتھ معاملات ختم کرو، ہم تمہارے اوپر پابندیاں ختم کر دیتے ہیں، تجارت تمہارے ساتھ بڑھا دیتے ہیں۔ اور ناظرین جولانی نے تو یہ تک کہہ دیا کہ ہم ایران کے ساتھ اسٹریٹجک تعلقات چاہتے ہیں، یعنی سارے کے سارے اس چکر میں ہیں کہ وہ اپنا جو ہے وہ الو سیدھا کریں۔ لیکن ناظرین ایران اور روس جو ہے وہ اپنی محنت کو رائے گاں ہوتے نہیں دیکھ سکتے۔ روس کی جانب سے اسکندر جو بیلسٹک میزائلز ہیں وہ استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ ترکی بہت برا پھنس سکتا ہے ناظرین اس پورے معاملے کے اندر اگر ترکی نے ہوش کے ناخن نہ لیے تو۔ یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں، یہ اس وقت تازہ ترین صورتحال ہے۔ رشیا اور ایران مکمل طور پہ تیار ہے، اور اس کے بعد ناظرین گولان ہائٹس جو ہے وہاں پہ بھی روس بالکل چونکہ ان کی آبزرونگ پوسٹ وہاں پہ موجود ہے، اور اگر ان کو ذرا سا بھی نقصان ہوا تو انہوں نے کہا کہ ہم اسرائیل کو چھوڑیں گے نہیں، پھر گولان ہائٹس سے شاید ہم واپس لے کے شام کو دے دیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔